अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। टुडेज़ क्लास तख्ती नंबर 9 इजहार। तनवीन व नून साकिन का क़ायदा एक। तनवीन व नून साकिन का क़ायदा एक। तनवीन नून साकिन के क़ायदे टोटल 4 है। पहला क़ायदा है, पहला क़ायदे का नाम क्या है? इजहार। तनवीन व नून साकिन का क़ायदा एक। कौन सा? इजहार। कौन सा तख्ती? तख्ती नंबर 9। हुरूफ़ हलकी हमज़ा हा, ऐन हा, गैन खा। तनवीन व नून साकिन के बाद हुरूफ़ हलकी आवे तो नून को ज़ाहिर करके बग़ैर गुन्ना के जल्द पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। इजहार किसे कहते हैं? नून के आवाज़ को ज़ाहिर करके बग़ैर गुन्ना के जल्द पढ़ना। मिसाल देखिए, त्वैरन, त्वैरन का तो नून की आवाज़ ज़ाहिर होता है, अच्छे से नून की आवाज़ ज़ाहिर होता है, गुन्ना नहीं करना। इधर नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके पढ़ना, ऐसा नहीं पढ़ना। त्वैरन ऐसा नहीं पढ़ना, बग़ैर गुन्ना के जल्द अदा करें, इसको इजहार कहते हैं। तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद नून पर जज़म रहा तो उसको नून साकिन कहते। नून साकिन के बाद हुरूफ़ हलकी में से कौन सा भी हुरूफ आया तो नून के आवाज़ को ज़ाहिर करके बग़ैर गुन्ना के पढ़ना, इसको इजहार कहते हैं। दो लेटर के ऊपर हमें गुन्ना करते, मीमुन नून। ओके, वो आगे लेसन्स में आपको आता। उम्मीद है आपको इजहार समझ में आया होगा। कुछ डाउट है तो मेरे को कमेंट करिए। मेरा डायरेक्ट व्हाट्सएप पे आप मैसेज भी कर सकते हो। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले रवान देखेंगे। त्वैरन अबाबील, नारुन हामियतुन। तनवीन की आवाज़ को आप गौर से सुनिए तो आपको नून की आवाज़ ज़ाहिर होता, इधर नून की आवाज़ आपको ज़ाहिर हो के अच्छे से आपको कानों को नून की आवाज़ अच्छा से सुनाता, इसको इजहार कहते। और एक बार सुनो फिर। नारुन हामियतुन लिमन खशिया मिन गैरिही यौमइज़िन अलैहा मिन्हु खित्वाबन मिन ऐनिन आनियतिन कुफुवन अहदुन फमन उफिया मिन अखीही मन अज़िना किताबुन हकीमुन अज़ाबुन गलीज़ुन हासिदिन इज़ा हसदा। हिज़्ज़े इज़रा दो भी एक बार बोलती हूँ, सुनो। त्वया ज़बर त्वई, र अलिफ दो ज़बर रन, त्वैरन। हमज़ा ज़बर अ, त्वैरन अ, बा अलिफ ज़बर बा, अबा। बाया ज़ेर बी, अबाबी। लाम ज़बर ला, अबाबीला। त्वैरन अबाबीला। त्वा पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। या साकिन से पहले ज़बर आकर है, या ये लीन होगा, नरम आवाज़ के साथ जल्द अदा करेंगे। रो पर 2 ज़बर आकर है, तनवीन होगा। तनवीन के बाद हुरूफ़ हलकी में से हमज़ा आकर है, नून के आवाज़ को ज़ाहिर करके बग़ैर गुन्ना के जल्द पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। हमज़ा पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। बा पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। अलिफ जिससे पहले ज़बर हो अलिफ मद्दा होगा, थोड़ा खींचकर पढ़ेंगे। बा पर ज़ेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। या साकिन से पहले ज़ेर आकर है, या ये मद्दा होगा, थोड़ा खींचकर पढ़ेंगे। लाम पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे।
طيرا أبابيل نار حامية نون الف زبر نا را دو پیش رن نار ہا الف زبر ہا نار ہا میم زیر می حامی یا زبر یا حامیہ تا دو پیش تن حامیتن نار حامیتن نون پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے الف جس سے پہلے زبر ہو الف مدہ ہوگا تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے را پر دو پیش آ کر ہے تنوین ہوگا تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آ کر ہے نون کے آواز کو ظاہر کر کے بغیر غنہ کے جلد پڑھیں گے اس کو اظہار کہتے ہیں ہا پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے الف جس سے پہلے زبر ہو الف مدہ ہوگا تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے میم پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے یا پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے تا پر دو پیش آ کر ہے تنوین ہوگا نارن حامیتن لمن خشیہ لام زیر لی میم نون زبر من لیمن خا زبر خ لیمن خ شین زیر شی خشی یا زبر یا خشیہ لیمن خشیہ لام پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے میم پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے نون پر ززم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے نون پر ززم آ کر ہے نون ساکن ہوگا نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے خا آ کر ہے نون کے آواز کو ظاہر کر کے بغیر غنہ کے جلد پڑھیں گے اس کو اظہار کہتے ہیں خا پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے شین پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے یا پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے لمن خشیہ من غیرہ میم نون زیر من غین یا زبر غی من غی رو زیر ری من غیری ہا کھڑی زیر ہی من غیری ہی میم پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے نون پر ززم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے نون پر ززم آ کر ہے نون ساکن ہوگا نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے غین آ کر ہے نون کے آواز کو ظاہر کر کے بغیر غنہ کے جلد پڑھیں گے اس کو اظہار کہتے ہیں غین پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے یا ساکن سے پہلے زبر آ کر ہے یا یہ لین ہوگا نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کریں گے رو پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے ہا پر کھڑی زیر برابر ہے یا مدہ کے تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے من غیرہ یومئذ علیہا یا واو زبر یو میم زبر ما یوم حمزہ زیر ای یومئی ذال دو زیر زن یومئذ عین زبر آ یومئذ آ لام یا زبر لی علی ہا الف زبر ہا علیہا یومئذ علیہا یا پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے واو ساکن سے پہلے زبر آ کر ہے واو لین ہوگا نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کریں گے میم پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے حمزہ پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے ذال پر دو زیر آ کر ہے تنوین ہوگا تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے عین آ کر ہے نون کے آواز کو ظاہر کر کے بغیر غنہ کے جلد پڑھیں گے اس کو اظہار کہتے ہیں عین پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے لام پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے یا ساکن سے پہلے زبر آ کر ہے یا یہ لین ہوگا نرم آواز کے ساتھ جلد ادا کریں گے ہا پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے الف جس سے پہلے زبر ہو الف مدہ ہوگا تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے یومئذ علیہا منہ خطابا
मीम नून ज़ेर मिन, हा पेश हु, मिन्हु, खा ज़ेर खी, मिन्हु खी, त्वा अलिफ ज़बर त्वा, खित्वा, बा अलिफ दो ज़बर बन, खित्वाबन, मिन्हु खित्वाबन। मीम पर ज़ेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। नून पर ज़ज़म आकर है, पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। नून पर ज़ज़म आकर है, नून साकिन होगा। नून साकिन के बाद हुरूफ हलकी में से हा आकर है। नून के आवाज़ को ज़ाहिर करके बगैर गुना के जल्द पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। हा पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। खौ पर ज़ेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। त्वा पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। अलिफ जिससे पहले ज़बर हो अलिफ मद्दा होगा, थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। बा पर दो ज़बर आकर है, तनवीन होगा। मिन्हु खित्वाबन, मिन ऐनिन आनियतिन, मीम नून ज़ेर मिन, ऐन या ज़बर ऐ, मिन ऐ, नून दो ज़ेर निन, ऐ निन, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, नून ज़ेर नी, आनी, या ज़बर या, आनिया, ता दो ज़ेर तिन, आनियतिन, मिन ऐनिन आनियतिन। मीम पर ज़ेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। नून पर ज़ज़म आकर है, पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। नून पर ज़ज़म आकर है, नून साकिन होगा। नून साकिन के बाद हुरूफ हलकी में से आइन आकर है। नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके बगैर गुना के जल्द पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। आइन पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। या साकिन से पहले ज़बर आकर है, या ये लीन होगा, नरम आवाज़ के साथ जल्द पढ़ेंगे। नून पर दो ज़ेर आकर है, तनवीन होगा। तनवीन के बाद हुरूफ हलकी में से हमज़ा आकर है। नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके बगैर गुना के जल्द पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। हमज़ा पर खड़ा ज़बर बराबर है अलिफ मद्दा के, थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। नून पर ज़ेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। या पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। ता पर दो ज़ेर आकर है, तनवीन होगा। मिन ऐनिन आनियतिन, ये आयत में देखो, आयत नहीं ये वर्ड, आयत बोले तो गोल निशान रहना, तो गोल निशान नहीं है, वो आगे चैप्टर में आपको गोल निशान का क्या होता है और सारे अलामत है, वो अलामत के बारे में भी हमें सीखेंगे। तो ये वर्ड में देखो, ये वर्ड का तो तीन कलिमे हैं इधर, मिन ऐनिन आनियतिन, ये एक कलिमा, ये एक कलिमा, ये एक कलिमा। सो ये तीन कलमे में नून साकिन का क़ायदा भी आगा, तनवीन का भी आगा। सो नून साकिन के बाद है सो हुरूफ हलकी का लेटर भी आ गया, तनवीन के बाद हुरूफ हलकी का लेटर भी आ गया। ऊपर पढ़े सो वर्ड में पूरा एक तनवीन रहा तो एक नून साकिन वैसा आया। सो दो भी एक जगह आप समझना बोले तो अच्छे से। मिन ऐनिन आनियतिन। नेक्स्ट देखो, कुफुवन अहदुन, काफ पेश कु, फा पेश फु, कुफु, वाव अलिफ दो ज़बर वन, कुफुवन, हमज़ा ज़बर अ, कुफुवन अ, हा ज़बर ह, अह, दाल दो पेश दुन, अहदुन, कुफुवन अहदुन। काफ पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। फ़ा पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। वाव पर दो ज़बर आकर है, तनवीन होगा। तनवीन के बाद हुरूफ हलकी में से हमज़ा आकर है। नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके बगैर गुना के जल्द पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। हमज़ा पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। हा पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। दाल पर दो पेश आकर है, तनवीन होगा। कुफुवन अहदुन, फमन उफिया, फ़ा ज़बर फ़ा, मीम नून ज़बर मन, फ़मन, ऐन पेश ओ, फ़मन ओ, फ़ा ज़ेर फ़ी, ओफ़ी, या ज़बर या, ओफ़िया, फ़मन ओफ़िया। फ़ा पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। मीम पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। नून पर ज़ज़म आकर है, पिछले वाले हरफ से मिलाकर पढ़ेंगे। नून साकिन के बाद हुरूफ हलकी में से हमज़ा आकर है, नून की आवाज़ को ज़ाहिर करके बगैर गुना के जल्द पढ़ेंगे, इसको इजहार कहते हैं। ऐन पर पेश की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। फ़ा पर ज़ेर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। या पर ज़बर की हरकत है, जल्द पढ़ेंगे। फ़मन
اوفیا من اخیہ میم نون زیر من حمزہ زبر من خایا زیر خی من اخی ہا زیر ہی من اخیہ میم پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. نون پر زدم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. نون پر زدم آ کر ہے نون ساکن ہوگا. نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آ کر ہے. نون کی آواز کو ظاہر کر کے بغیر گناہ کے جلد پڑھیں گے. اس کو اظہار کہتے ہیں. حمزہ پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. خا پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. یا ساکن سے پہلے زیر آ کر ہے یا یہ مدہ ہوگا تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. ہا پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. من اخیہ من اذینا میم نون زبر من حمزہ زبر من ذال زیر زی من ازی نون زبر نا من ازینا. میم پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. نون پر ززم آ کر ہے پچھلے والے حرف سے ملا کر پڑھیں گے. نون پر ززم آ کر ہے نون ساکن ہوگا. نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آ کر ہے. نون کی آواز کو ظاہر کر کے بغیر غنہ کے جلد پڑھیں گے. اس کو اظہار کہتے ہیں. حمزہ پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. ذال پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. نون پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. من اذینا کتاب حکیم کاف زیر کی تا الف زبر تا کتا با دو پیش بن کتابن ہا زبر ہا کتابن ہا کاف یا زیر کی حکی میم دو پیش من حکیمن کتابن حکیمن. کاف پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. تا پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. الف جس سے پہلے زبر ہو الف مدہ ہوگا تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. با پر دو پیش آ کر ہے تنوین ہوگا. تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آ کر ہے. نون کی آواز کو ظاہر کر کے بغیر گنہ کے جلد پڑھیں گے. ہا پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. کاف پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. یا ساکن سے پہلے زیر آ کر ہے یا یہ مدہ ہوگا تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. میم پر دو پیش آ کر ہے تنوین ہوگا. کتاب حکیم عذاب غلیظ عین زبر ذال الف زبر ذا عذا با دو پیش بن عذاب غین زبر غ لام یا زیر لی غلی زواد دو پیش زن غلیظ عذاب غلیظ. عین پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. ذال پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. الف جس سے پہلے زبر ہو الف مدہ ہوگا تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. با پر دو پیش آ کر ہے تنوین ہوگا. تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے غین آ کر ہے. نون کی آواز کو ظاہر کر کے بغیر غنہ کے جلد پڑھیں گے. اس کو اظہار کہتے ہیں. غین پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. لام پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. یا ساکن سے پہلے زیر آ کر ہے یا یہ مدہ ہوگا تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. زوا پر دو پیش آ کر ہے تنوین ہوگا. عذاب غلیظ حاسد اذا حسد ہا الف زبر ہا سین زیر سی دال دو زیر دن ہا سی دن حمزہ زیر ای ہا سی دن ای ذال الف زبر ذا اذا ہا زبر ہا اذا ہا سین زبر سا حسا دال زبر دا حسد ہا سی دن اذا حسد. ہا پر زبر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. الف جس سے پہلے زبر الف مدہ ہوگا تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. سین پر زیر کی حرکت ہے زلد پڑھیں گے. دال پر دو زیر آ کر ہے تنوین ہوگا. تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آ کر ہے. نون کی آواز کو ظاہر کر کے بغیر غنہ کے جلد پڑھیں گے. اس کو اظہار کہتے ہیں.
حمزہ پر زیر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. زال پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. الف جس سے پہلے زبر ہو الف مدہ ہوگا تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے. ہا پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. سین پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. دال پر زبر کی حرکت ہے جلد پڑھیں گے. حاسدن اذا حسد. الحمدللہ امید ہے آپ سب کو اظہار کا چیپٹر اچھے سے سمجھ میں آیا ہوں گا. آپ کو کچھ بھی ڈاؤٹ ہے تو میرے کو میسیج کریے, میرے کو کمنٹ کریے, دعا پڑھ لیجئے. جزا اللہ عنا محمدن ما ہوا اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.